जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 8 फरवरी है। आज फैसले का दिन है। आज ज़मीर की आवाज़ का दिन है। आज आपके घर से निकलने का दिन है। आज पाकिस्तान का दिन है। आज वोट का दिन है। और आज आपने साबित करना है कि आप अपना वोट किसी लालच, किसी दबाव, किसी खौफ और किसी डर के बिना कास्ट करेंगे। क्यों? इसलिए कि ये अमानत है आपके पास, मुल्क की, पाकिस्तान की, अपनी और अपने बच्चों की। अगर आप पर कोई जुल्म हुआ है, कोई ज्यादती हुई है, आपसे मुराद आपकी जमात, आपकी सियासी एहसासात, सियासी जज्बात, या आप समझते हैं कि आपके साथ ज्यादती हुई है, या आपकी जमात के साथ ज्यादती हुई है, या आप समझते हैं कि आपके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था, तो आज बदले का दिन है इन सब चीज़ों का। और वो बदला आपने लेना है वोट डालकर। और आपने साबित करना है कि आप अपने ज़मीर की आवाज़ पर वोट डालेंगे। अगर आज आपने वोट ना डाला, या अपना वोट बेच दिया, या आप किसी बेयकीनी, किसी खौफ, किसी कन्फ्यूजन या किसी भी प्रेशर का शिकार हो गए, तो ये ज़हनों में रहे कि अगले 5 साल तक फिर आपकी मुंतखब शुदा हुकूमत नहीं आएगी। आप किसी भी जमात के कारकुन हैं, किसी भी जमात को लाइक करते हैं, किसी भी उम्मीदवार को वोट डालना चाहते हैं, ज़रूर डालिए। और तहरीक इंसाफ के लोगों से कहना है कि आपने इस इलेक्शन में आने से पहले बड़े बड़े पुल सरात पार किए हैं। इंतखाबी निशान बल्ला आपसे छीन गया, आपके उम्मीदवार पकड़े गए, तजवीज़ कुनिंदे, तायद कुनिंदे पकड़े गए, कागजात नामजदगी पहले छीने गए, फाड़े गए, फिर मुस्तरद हुए, और फिर उसके बाद आपको जलसा, जलूस, रैली की इजाज़त ना मिली। फिर उसके बाद यानी प्लेइंग फील्ड आपके पास नहीं थी। आपने बड़े मुश्किल वक्त गुजारा। तो आज आपने निकलना है और आपने वोट डालना है। ये आपका फ़र्ज़ भी है। और इन हालात में, जिन हालात में ये इलेक्शन होने जा रहे हैं, ये बड़े मुतनाज़ तरीन हालात हैं। मुतनाज़ तरीन हालात हैं, मुतनाज़ तरीन सियासत है, मुतनाज़ तरीन इलेक्शन कमीशन है, मुतनाज़ तरीन निगरान हुकूमतें हैं, और मुतनाज़ तरीन ब्यूरोक्रेसी है जो इलेक्शन करवाने जा रही है। और आप इससे ही अंदाज़ा करें कि पाकिस्तान में इलेक्शन होते हैं हर 5 साल के बाद। ये 6 साल के बाद आप वोट डालने जा रहे हैं। आइन टूट चुका है 2 सूबों में इलेक्शन ना होने से। आइन टूट चुका है मरकज़ में बर वक्त इलेक्शन ना होने से। और सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है कि इलेक्शन कमीशन, गवर्नर, शहबाज हुकूमत आइन शिकनी के मुर्तकब हुए। और जो हुआ वो आपके सामने है, वो दोहराना नहीं चाहता। सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि आज 8 फरवरी है। आज 8 फरवरी 2024 को आपने यादगार बनाना है अपना वोट डालकर। वोट आप डालने निकलें। कोई इंतज़ार ना करें किसी चीज़ का, और किसी किस्म के किसी दबाव या खौफ में ना आए। ये भी बताता चलूँ आपको कि आज मुल्क भर में 12 करोड़ 85 लाख से ज़्यादा वोटर हैं। हमारे जो वैसे तो 25 करोड़ की आबादी है, लेकिन जो वोटर हैं वो 12 करोड़ 85 लाख से ज़ायद वोटर हैं। अगर ये सारे निकल के आज वोट डाल लें, किसी को भी डाल लें, तो आज तारीख रकम हो जाए। कम टर्न आउट होगा, कम लोग निकलेंगे, तो फिर वही जीतेंगे जो ट्रैक्टर ट्रालियों पर लेके जाते हैं, या जो इलेक्शन वाले दिन थाना कचहरी बरादरी के चक्रों में वोट डालने निकलते हैं। और इस मर्तबा 2 करोड़ से ज़्यादा वोटर वो हैं जो नए वोटर बने हैं। नौजवान वोटर भी हैं, ख़वातीन वोटर भी हैं। और ये अगर निकल के आ गए और इन्होंने वोट डाल दिया और टर्न आउट हो गया, तो ये इलेक्शन यादगार हो जाएगा। वैसे तो इस इलेक्शन के बारे में सारे कहते हैं ये सिलेक्शन होने जा रही है। सिलेक्शन किसकी होने जा रही है? ऊसफ शरीफ की। जिस तरह नवाज शरीफ साहब की वापसी हुई, जिस तरह उनके साथ सलूक हुआ, और जिस तरह पीटीआई के साथ सलूक हुआ और इमरान खान के साथ सलूक हुआ, तो ये लग रहा है कि सिलेक्शन होने जा रही है।
لیکن اگر آپ باہر نکل کے ووٹ ڈال دیں گے تو یہ الیکشن ہو جائے گا. 12 کروڑ 85 لاکھ سے زیادہ ووٹر ہیں اور 265 قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں اور 90,675 پولنگ اسٹیشنز ہوں گے. 2,66,358 پولنگ بوتھ قائم ہیں. 14,90,000 کے قریب عملہ ہے جو آج الیکشن کروائے گا. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے کہ آج کا دن پرامن ہو, اللہ کرے کہ آج کا دن ملک کے لیے اچھا ہو, اللہ کرے کہ آج کا دن جو ووٹ پڑیں اور جو اس سے نتیجہ نکلے وہ میرے ملک کے لیے, میری قوم کے لیے اور ہم سب کے لیے اچھا ثابت ہو, اور یہ ملک جو آئینی, عدالتی, سیاسی اور معاشی بند گلی میں ہے یہ یہاں سے نکل پائے. تو ووٹ ڈالنا ہے. ساتھ ساتھ آپ ہمارے دوست ہیں, سینئر دوست ہیں سہیل وڑائچ صاحب, ان کے ایک خبر ہے اور انہوں نے کالم بھی لکھا ہے. انہوں نے کالم لکھا ہے کہ مقتدرہ نے فیصلہ کیا ہے, طاقتور حلقوں نے فیصلہ کیا ہے کہ 10 سالہ ماڈل بنایا جائے گا, پاکستان میں لایا جائے گا بنگلہ دیش کی طرز پر. سہیل وڑائچ صاحب بڑے باخبر صحافی ہیں اور ان کے آپ ویوز سے اختلاف کر سکتے ہیں, ان کے آپ نظریات سے اختلاف کر سکتے ہیں, ان کے آپ پوائنٹ آف ویو سے اختلاف کر سکتے ہیں, اور میں اکثر کرتا ہوں, لیکن بڑے باخبر صحافی ہیں اور بڑے دھیمے لہجے کے آدمی, اچھے انسان ہیں. انہوں نے کالم لکھا ہے, گزشتہ روز کالم لکھا تھا, اور اس کالم کا جو خبر کی بیس پہ ایک کالم ہے, انفارمیشن کی بیس پہ کالم ہے کہ پاکستان کے مقتدرہ طاقتور حلقوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب اس ملک میں بنگلہ دیش ماڈل لایا جائے گا. یعنی 10 سالہ ایک منصوبہ سامنے آیا ہے جس کے مطابق پاکستان میں بنگلہ دیش ماڈل آئے گا. 10 سال تک سیاسی حکومت کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہوگی, اور حسینہ واجد والا ماڈل, اور اس طرح کہ اس 10 سال میں کوئی عدم استحکام نہیں آنے دیا جائے گا سیاسی طور پر یا معاشی طور پر یا آئینی عدالتی طور پر. معیشت پر فوکس ہوگا, ملکی مسائل پر توجہ دی جائے گی اور چیزوں کو سیدھے سمت میں لے جایا جائے گا. احتجاج, جلسے, جلوس, ریلیاں, سڑکوں پر آنا, دھرنے, یہ سارا ختم کیا جائے گا. ان ساروں کی اجازت نہیں ہوگی. 10 سالہ پلان سامنے آیا, 10 سالہ منصوبہ سامنے آیا ہے. اور سہیل وڑائچ صاحب باجوہ ڈاکٹرین بھی انہوں نے لکھی تھی, اور پھر یہ بھی کہا تھا, ایک کارٹون چھاپا تھا اور ایک کالم بھی لکھا تھا کہ یہ کمپنی نہیں چلے گی, مطلب عمران خان اور باجوہ صاحب کے پہ انہوں نے کہا تھا. اور اب آصم منیر ڈاکٹرائن بھی ہمارے دوست کئی کالم نگار وہ اس کا بھی ذکر کر چکے ہیں. تو سہیل وڑائچ ان حالات میں جب الیکشن سر پر ہے, اور یعنی الیکشن کل جب ان کا کالم چھپا تو 1 دن رہ گیا تھا الیکشن میں, آج الیکشن ڈے ہے, تو این الیکشن جب سر پر تھا اور 1 دن رہ گیا تھا, اس دن سہیل وڑائچ صاحب کا کالم چھپا, اور اس کالم میں انہوں نے لکھا کہ مقتدرہ نے فیصلہ کیا ہے کہ 10 سالہ منصوبہ سامنے لایا جائے گا, 10 سالہ پلان سامنے لایا جائے گا, اور 10 سال ملکی معیشت اور ملکی امور کو بہتر کیا جائے گا 10 سال لگا کر. ایک 12 سالہ منصوبہ بھی آیا تھا, اور وہ تھا, وہ کہتے تھے, وہ کہا جاتا تھا کہ عمران خان صاحب کا منصوبہ تھا کہ 12 سال مسلسل فوکس کیا جائے گا اور پاکستان کے مسائل حل کیے جائیں گے. اسی 12 سالہ منصوبے کو ناکام کرنے کے لیے پی ڈی ایم والے اکٹھے ہوئے تھے, اور صرف یہ ایک ان کا پوائنٹ ایک تھا کہ نومبر کی تقرری پر یہ اکٹھے ہوئے تھے. یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہم نے سیاست گنوا کر ریاست بچائی اور ہم اپنے فائدے کے لیے, ملکی فائدے کے لیے آئے حکومت میں, شہباز حکومت, یہ سارا جھوٹ بولتے ہیں, منافقت کرتے ہیں. یہ ایک وجہ تو اس لیے آئے کہ آل بچاؤ, مال بچاؤ, کھال بچاؤ. مطلب انہوں نے اپنے آتے ہی نیب ترامیم کی اور این آر او لیا. این آر او دینے والے بھی خود تھے اور لینے والے بھی خود تھے, اور انہوں نے اپنے کیسوں کو سامنے رکھا, وکیلوں کو ساتھ بٹھایا, اپنے کرپشن کیسوں کو سامنے رکھ کے وکیلوں کو ساتھ بٹھا کر نیب کی
फुल स्टॉप, कौमें बदले आपने केसों को सामने रख कर, और फिर ये NRO एक लिया। दूसरा, इन नवंबर की तकर्री थी, आर्मी चीफ की तकर्री, उस वक्त ये इनके ख्याल में था, और अब जो बात भी इनके करते हैं, इनके सारे हमें बताते भी हैं कि इमरान खान ने जनरल फैज़ हमीद को अगला आर्मी चीफ बना देना था, और जनरल फैज़ हमीद के आर्मी चीफ बनते ही हम सारों को, ये खुर्रम दस्तगीर ऑन एयर कह चुके हैं कि हम सारों को जेलों में डाल दिया जाना था। यानी उस वक्त की अपोजिशन, मुस्लिम लीग नून को, पीपल्स पार्टी, मौलाना की जो मेन लोग हैं, इनको जेलों में डाल दिया जाना था, और इमरान खान ने हुकूमत करनी थी 2028 तक, जनरल फैज़ हमीद जब आर्मी चीफ बन जाते। तो इस वजह से हम सारे इकट्ठे हुए, और हमने इस नवंबर की तकर्री ना इमरान खान कर पाए, हम तरीके अदम एतमाद लाए और इमरान खान को हटाया। ये था एक नवंबर की तकर्री थी, एक मेन पॉइंट, 1 पॉइंट एजेंडा जिस पर ये आए, और फिर मुल्क का इन्होंने गवर्नेंस ये ना कर पाए, परफॉर्मेंस ये ना दे पाए, मुल्क का सवा सत्यानाश हो गया। रिकॉर्ड महंगाई, रिकॉर्ड बेरोजगारी, रिकॉर्ड गुर्बत, इतनी महंगाई कि 150 रुपए का पेट्रोल जो था वो 300 रुपए फी लीटर हो गया। 180 रुपए फी डॉलर जो था वो 325 रुपए फी डॉलर तक जा पहुंचा, और इसके अलावा 1.25 करोड़ के करीब और लोग गुर्बत की लकीर के नीचे गए। और शहबाज शरीफ ने आते ही सबसे पहले तो ये बम फोड़ा कि मुझे तो पता ही नहीं था हालात इतने ख़राब हैं। उसके बाद वही जो वो एक मदारीपन वाला तकरीरें करते हैं कि कभी वो इधर पहुँचे, मैं अपने कपड़े बेचकर आटा सस्ता करूँगा, कभी उधर कि मैं मौलाना की फूंकें, मौलाना फजल रहमान एक ख़ास सिमत में फूंक मारेंगे तो मईशत बेहतर हो जाएगी, कभी इधर पहुँचे तो हम तो हैं ही भिखारी, कभी इधर कि अब मैं जिस गैर मुल्की सरबराह को टेलीफोन करता हूँ या उसके पास जाता हूँ तो वो समझता है कि मुझसे पैसे मांगने आ गया। तो इस तरह की कार्टूनिक गुफ्तगू करके टॉम एंड जेरी किस्म की भुट्टो और स्याह इकट्ठे हुए, और उन्होंने मुल्क का 16 महीने में सवा सत्यानाश किया। 90 वजीर, मशीर और मुआवनीन थे, और कख काम न किया। अपने गुनाह बख्शवाए, अगलों के गुनाह नए सिरे से उनके मुकदमे जगवाए, और 16 महीने ऐश व आराम से गुजार कर रिकॉर्ड महंगाई, रिकॉर्ड बेरोजगारी और रिकॉर्ड गुर्बत में मुल्क को धकेल कर चलते बने। अब वैसे ये भी मुझे हैरत आती है कि 4 बार पीपल्स पार्टी मरकज़ में हुकूमत कर चुकी है, मतलब पाकिस्तान पर हुकूमत कर चुकी है, और 20-22 साल से सिंध पर हुकूमत कर रही है, और 15 साल से मुसलसल सिंध पर हुकूमत कर रही है। और दूसरी तरफ नवाज शरीफ एंड कंपनी 7 बार पंजाब पे हुकूमत कर चुके हैं शरीफ, और 4 बार वो भी मुल्क पर हुकूमत कर चुके हैं। और साथ साथ ये भी कि 8 मरतबा दोनों की हुकूमतें और मुल्क पर, और 8 मरतबा में 1988 से अब तक ले लें। एक पाकिस्तान था 1947 से 1970, और फिर एक 1970 से 1988, और एक 1988 से 2024 तक का पाकिस्तान। ये जब से इनके हत्थे पाकिस्तान चढ़ा है 1988 से लेकर अब तक, ये मुल्क कंगाल हो गया, कशकोल बन गया। ये गुर्बत हुई, बेरोजगारी हुई, महंगाई हुई, ये कब्जा ग्रुप, परमट, ठेके, करप्शन, हड़पशन, लूटमार और तबाही फेर दी इन्होंने जब से इनके हवाले मुल्क चढ़ा। और 4 मरतबा हुकूमत करके एक मरतबा फिर से हम इन्हीं से उम्मीद लगा के बैठे कि यही मुल्क को आगे लेके जाएंगे। भुट्टो साहब ने 1970 में रोटी, कपड़ा और मकान का नारा मारा था, आज बिलावल भी वही बेच रहा है। ये है पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी। और सिर्फ एक लड़काना ही जाके देख लें कि वहाँ क्या है। नवाज शरीफ साहब पहले आए, कहा कि मुल्क को एशियन टाइगर बनाऊंगा, और पता नहीं कहाँ एशियन टाइगर, तो हम ना आज देख लें जो हाल हो चुका है। फिर उन्होंने कहा कि कर्ज उतारो, मुल्क संवारो, और फिर वो भी बर्बादी फिर गई। और अब शहबाज शरीफ नारा आखिरी मार के गए थे कि कर्ज लो और मुल्क संवारो। मंशूर हमें तो एक्चुअली वो चाहिए था जो जरदारी एंड कंपनी का अपना मंशूर है और हाउस ऑफ शरीफ का अपना मंशूर है, जिस मंशूर पर चलकर ये देखते देखते करोड़पति और अरबपति हो गए और मुल्क कंगाल हो गया। पता नहीं ये कौन सा मंशूर ऐसा है कि वो मंशूर चाहिए था जो इनकी अपनी, जिस तरह मुल्क कंगाल हो गया, ये अमीर हो गए।
ملک کے کاروبار جو تھے سرکاری ادارے وہ زمین بوس ہو گئے، ختم ہو گئے، اور یہ ان کے کاروبار چڑھ گئے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ امیر سے امیر تر ہوتے گئے، ملک غریب سے غریب تر ہوتا گیا، یہ ان کی تجوریاں بھرتی گئیں اور ہم ملک اور قوم قرضے میں جکڑتا گیا۔ آج کوئی آج ایئرپورٹ، ریلوے، سارے کے سارے ان خیر سے وہ گروی رکھے جا چکے ہیں، اور یہ پھر سے میدان میں ہے کہ ہمیں ووٹ دو، ہمیں جتواؤ، ہم آپ کے مسائل حل کریں گے، اور انہوں نے پھر سے جیت جانا ہے، کیونکہ آپ نے تو ووٹ ڈالنا ہے، آپ برادری پہ میں ووٹ ڈالیں گے، بریانی کی پلیٹ پہ، قیمے والے نان پہ، تھانے کچہری پہ، دباؤ پہ، پریشر پہ، اور انہوں نے پھر حکومت میں آ جانا ہے۔ تو بات ہو رہی تھی سہیل وڑائچ صاحب کے کالم پر کہ 10 سالہ منصوبہ سامنے آیا کہ 10 سال حکومت کی مدد کی جائے کرے گی اسٹیبلشمنٹ، اور 10 سالہ منصوبہ ہوگا اس کو آگے لے جانے کے لیے ملک کو۔ جو بھی اللہ کرے، کوئی بھی منصوبہ ایسا ہو جس سے یہ ملک ترقی کرے، قوم کے مسائل حل ہوں، اور ہماری کوئی بار جو ہم سوا ستیہ ناس قسم کا ہمارا امیج ہے، دنیا کا چوتھا بدترین پاسپورٹ ہے ہمارا، بار ہم مذاق بنے ہوئے، کوئی ہماری حیثیت ہی نہیں ہے، ساتھ ہمارا انڈیا ہے، اب ہم اس کو ہمارا دشمن ملک ہے۔ آج دیکھیں پوری دنیا میں اس کی عزت دیکھ لیں، اپنی دیکھ لیں، پوری اس کی معیشت دیکھ لیں، اپنی دیکھ لیں۔ اگلے دن مودی ایک گھر میں گئے ہوئے تھے، اور وہ گھر تھا 10 کروڑواں گھر، جہاں گیس کا سلنڈر انہوں نے دیا تھا، اور جہاں اس لون دیا تھا گھر بنانے کے لیے، 10 کروڑواں گھر۔ اور ہمارے یہاں دیکھ لیں، جو بھی وعدہ ہے کبھی پورا نہیں کیا انہوں نے۔ اور نریندر مودی کی معیشت دیکھ لیں، 600 ارب ڈالر کی ان کا زر مبادلہ ہے، 600 ارب ڈالر، اور ہمارا 8-9 ارب ڈالر صرف۔ اور ان کا جتنا آئی ٹی کی ایکسپورٹ ہے، جتنا آئی ٹی کا ان کا بزنس ہے، اتنا ہمارے ملک پہ ٹوٹل قرضہ ہے، آپ اس سے اندازہ لگا لیں۔ تو وہ کہاں اور ہم کہاں، اور ہم ان سے اس لیے موازنہ کرتے ہیں کہ ہم اکٹھے آزاد ہوئے تھے، اکٹھے ہم نے آزادی لی تھی۔ اچھا ان کو بھی چھوڑتے ہیں، بنگلہ دیش دیکھ لیں، ابھی تو بنگلہ دیش میں ذرا سیاسی عدم استحکام آیا ہوا، اس کی معیشت تھوڑی سی ڈاؤن جا رہی ہے، لیکن بنگلہ دیش بھی ہم سے بہتر ہے ابھی بھی۔ تو ہم پتہ نہیں چلے کہاں سے تھے۔ ایک پاکستان وہ تھا جو جرمنی کو قرضہ دیتا تھا، جاپان کی مدد کرتا تھا، جو دوسرے ملکوں کی ایئر لائن بناتا تھا، جو امریکہ اور چین کی سربراہوں کی اور وزیر خارجہ کی اور ان کی ملاقاتیں کرواتا تھا، جس کا دنیا میں عزت تھی، اور جس کا صدر ایوب جب امریکی ایئرپورٹ پہ اترتا تھا تو امریکی صدر اپنی کابینہ کے ساتھ استقبال کرتا تھا، اور شیخ زائد جب پاکستان میں آتا تھا تو دبئی کے حکمران منتیں کرتے تھے کہ ان کا کوئی وزیر ہم استقبال کر لے، تو ہمارا کمشنر جاتا تھا، راول پنڈی کا کمشنر جو ان کو استقبال کرتا تھا، وزیر کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا تھا۔ اور پھر ایک وقت یہ بھی آیا کہ شہباز شریف وزیر اعظم اور شیخ زائد کا بیٹا شکار کھیلنے رحیم یار خان آیا ہوا تھا، تو یہ وہاں گئے ان کو ملنے، جفیاں ڈال کے آیا اور ان سے منت ترلا کیا کہ ایک دن کے لیے آپ اسلام آباد آ جائیں۔ تو انہوں نے کہا میں آ جاؤں گا۔ اس دن اسلام آباد میں چھٹی کرائی گئی، 21 توپوں کی سلامی ہونی تھی، بینرز لگ گئے اور ساری تیاریاں ہو گئیں، اور وہ رحیم یار خان سے اسلام آباد نہیں آئے، انہوں نے کہا نہیں موسم ٹھیک نہیں، اور ان کی ساری تیاریوں کی تیاریاں دھری کی دھری رہ گئی۔ وہ عروج، یہ زوال۔ تو الیکشن ڈے ہے، اسی زوال کو روکنا ہے، اسی عروج والے پاکستان کو واپس لانا ہے، اور یہ آپ کر سکتے ہیں ووٹ ڈال کر۔ مت سوچئے کہ آپ کے ووٹ کی کوئی اہمیت نہیں، مت سوچئے کہ آپ کا ووٹ آپ ضائع ہو جائے گا، مت سوچئے کہ طے ہو چکا ہے کہ کس نے وزیر اعظم بننا ہے، 10 سال کس نے یہ منصوبہ چلانا ہے، یہ مت سوچئے، یہ آپ کا کام نہیں ہے۔ آپ کا کام ہے آج ووٹ ڈالنا۔ آپ نے جا کے اپنی مرضی سے ضمیر کے مطابق ووٹ ڈال دیا تو سمجھیں آپ کا کام ہو گیا، باقی آپ کا کام نہیں۔ آئیے آج پاکستان کا دن ہے، پاکستان کا دن منائیں ووٹ ڈال کر۔ میرے ساتھ نعرہ ماریں، پاکستان زندہ باد۔